अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और न्यू वीडियो के साथ आप भाइयों के सामने हाजिर हूँ। आपको वेलकम करता हूँ मेरे इस्लामिक यूथ चैनल पे आने पे। आपकी सपोर्ट के लिए थैंक्स। आज का टॉपिक है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को बद्दुआ क्यों दी थी। आज हम जानेंगे मोहम्मद अली मिर्जा के बयान में। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बुलवाने के लिए इब्ने अब्बास को भेजा। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने कहा मुआविया को बुलाओ, तो मैंने उससे कुछ लिखवाना है। कातिब तो थे, वो भी सही मुस्लिम में मौजूद है कि अबू सुफियान ने सिफारिश की थी कि मुसलमान इस्लाम लाने के बावजूद हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं करते, आप मेरे बेटे मुआविया को अपना कातिब रख ले, तो इसकी वजह से लोग हमें भी रिस्पेक्ट देना शुरू कर देंगे। तो इस तरह उन्होंने रख लिया। कातिब के अल्फाज है, कातिब वही के नहीं, कातिब वही कहीं और है, वो मैं बाद में बताता हूं। तो कातिब जब रखवा लिया तो मुस्लिम शरीफ में इब्ने अब्बास को भेजा। वो खाना खा रहे थे, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह वो तो खाना खा रहे हैं। आपने कहा कि उसे बुला के लाओ। दूसरी बार गए तो उन्होंने कहा मैं तो खाना खा रहा हूं। 3 बार ऐसे ही हुआ। चौथी बार आपकी मुबारक जुबान से अल्फाज निकले, खुदा इसका पेट ना भरे, ये अल्फाज है। वो कहते हैं नहीं जी, मुस्लिम शरीफ में ऊपर एक हदीस है कि नबी इस्लाम ने कहा अल्लाह मैं भी एक इंसान हूं, बाज़ औक़ात मेरी जुबान से किसी के लिए कोई ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं, अगर मैं बदुआ किसी को दे दूं तो उसे दुआ बना देना। तो ये हजरत मुआविया को दुआ दी थी, बेसिकली है बदुआ थी लेकिन दुआ बन के लगी। हम कहते हैं वो हदीस आप जरा गौर से पढ़े। उस हदीस में अल्फाज है कि अल्लाह मैं अगर किसी के बारे में ऐसी बात कर दूं और वो उसका अहल ना हो, वरना तो हुजूर की सारी दी हुई बदुआएं दुआएं बन जाएंगी, फिर तो हुजूर को बदुआ देनी ही नहीं चाहिए। फकीर वाला जवाब है, अगर वो अहल ना हो तो उसे दुआ बना दे, और अगर अहल होगा तो बदुआ लगेगी। तो हम मुहद्दिसीन से पूछ लेते हैं कि ये क्या था। अगर ये कहते हैं ना कि दुआ बन गई थी, तो हम फिर बताते हैं दुआ कैसे बनती है। अगर ये दुआ है ना, तो सही बुखारी में मौजूद है, अनस इब्न मालिक कहते हैं मुझे नबी इस्लाम ने दुआ दी थी कि तेरी औलाद कसरत से हो। मैं 100 से ज्यादा अपनी औलाद में से लोग दफन कर चुका हूं, 120 साल की उम्र में फौत हुए ऑलमोस्ट। तो ये दुआ नजर आ गई ना कसरत औलाद की। तो इतनी कसरत से हुई कि 100 ज्यादा दफनाए हैं, तो और बच्चे कितने होंगे, जबकि छोटी उम्र में शादियां हो जाती थी उस वक्त, और 1 से ज्यादा लोग शादियां अरब के कल्चर में करते थे। तो दुआ नजर आई ना। अब यहां पे इस दुआ की अगर ये दुआ बनी है ना, फिर ये होगा कि हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक लुकमे लगाते थे तो उनका पेट भर जाता था। यही होनी चाहिए ना। ये खुदा इसका पेट ना भरे, इसका उलट क्या होगा कि थोड़ा सा भी खा ले तो इसका पेट भर जाए। ये होना चाहिए ना। ये दुआ तो फिर इससे बनेगी ना, रिवर्स बनती है ना। किसी का खाने के बावजूद पेट ना भरना, ये तो बदुआ ही होगी ना। वो रिवर्स होता है उसका। दुआ बन गई तो फिर तो ये होगा कि वो थोड़ा सा खाते थे, उनका पेट भर जाता था। तो जनाब आप किताबुल अवाइल खोल लें, इमाम इब्ने अबी आसिम की किताब। ये पहले 300 साल में मुसलमानों के बड़े मुहद्दिसीन में से, अहले सुन्नत के आइमा में से, उन्होंने बकायदा वो सारी रवायतें जमा की हैं कि किताबुल अवाइल के जो जो काम पहली दफा हुए, उसमें उन्होंने ये बात भी नकल की कि इस उम्मत में सबसे पहले जिसने बैठ के खुतबा शुरू किया वो हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे, क्योंकि उनका पेट भर चुका था चर्बी की वजह से। और यह रवायत अल मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में भी मौजूद है। तो प्रैक्टिकली उनका पेट बड़ा हो गया था, वो खड़े होकर खुतबा नहीं दे सकते थे। खड़े होकर खुतबा देना सुन्नत है, जो है उनको बैठ के मिंबर पे खुतबा देना पड़ता था। तो आप क्या समझते हैं, ये दुआ उसी तरीके से लगी हुई है। और फिर यही हदीस दलाइलुन नबुवा में है, इमाम बैहकी की किताब में। इमाम बैहकी ने किताब लिखी है 3500 अहादीस पे मुश्तमिल, दलाइलुन नबुवा। उस किताब के अंदर उन्होंने नबी इस्लाम की गैबी खबरें नकल की हैं कि आप इस्लाम ने कोई प्रेडिक्शन की और वो उसी तरीके से मिनवान पूरी हुई। उसमें वो लेकर आए हैं इस रवायत को कि इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नबी इस्लाम ने हजरत मुआविया को बुलाने के लिए भेजा। 3 दफा नहीं है तो चौथी दफा ये अल्फाज निकले। और आगे रावी के अल्फाज है कि नबी इस्लाम की ये
دی ہوئی بددعا یا آپ اسے دعا کہہ لیں یا دعائے ضرر کہہ لیں پوری ہوئی اور پوری زندگی حضرت معاویہ کا پیٹ نہیں بھرا. یہ الفاظ ہیں دلائل النبوہ میں. تو محدثین تو اسے ادھر موجود ہے کانا یکتب الوحی، وہ وحی لکھا کرتے تھے. یہ روایت کانا یکتب الوحی مسلم میں نہیں ہے، دلائل النبوہ میں، اور وہاں سے بھی آدھی پیش کرتے ہیں کیونکہ آگے تو یہ الفاظ لکھے ہیں. تو میں نے تو کربلا والے ریسرچ پیپر میں ساری روایتیں ڈالی ہوئی ہیں. تو یہ بیان کریں پھر پوری روایت آگے کیا لکھا ہوا ہے کہ پوری زندگی ان کا پیٹ نہیں بھرا. تو وہ اسی طریقے سے اسے پھر ہم پوچھتے ہیں دلائل النبوہ میں کیا کر رہی ہے یہ حدیث؟ کوئی خبر اس میں سے نکلتی ہے نا، تو یہی خبر نکلی ہے اور کیا نکلی ہے. تو خدا کے لیے اللہ سے ڈر جائیں، جو بات جس طریقے سے ہے اس کو اسی طریقے سے قبول کریں. خام خواہ اس طرح سے آپ کسی کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کا پھر رزلٹ کوئی نہیں نکلنا، سوائے اس کے کہ مسلمانوں میں انتشار پیدا ہوگا، اپنی کتابوں سے ان کا اعتماد اٹھ جائے گا، اور آپ اس طرح کی یعنی سوالات کر کے کہ جی وہ نبی علیہ السلام کو آپ ایک بندے کو بچانے کے لیے. اور مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب جو گجرات میں بریلویوں کے بہت بڑے مفتی تھے، انہوں نے باقاعدہ ایک کتاب لکھی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس میں انہوں نے پوری کوشش کی نا، ان کی اس طرح کی حدیثیں، وہ تو اس چیز کے ماسٹر ہیں. جال حق میں آپ دیکھ لیں انہوں نے عقیدوں میں کس طریقے سے کان لا کے یہاں سے یہاں تک پکڑے ہوئے ہیں. وہ قرآن میں آیا نا کہ قرآن کے ساتھ کی کو کتاب لے آؤ اور جتنے بھی جن و انس میں تمہارے مددگار ہیں انہیں بلا لو. کافروں کو اللہ نے چیلنج دیا سورۃ البقرہ میں. اس سے انہوں نے بابوں سے مدد مانگنا ثابت کی ہوئی ہے کہ اللہ تو خود کہتا ہے کہ مدد مانگو. یہ اس بندے کا انٹلیکچوئل لیول تھا. تو ظاہر ہے پھر ایسے ہی بندے کی کمپیٹنسی ہے کہ وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق باتوں کا دفاع کرتا. اس نے اس کتاب میں اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے یہاں تک لکھا کہ ہو سکتا ہے ابن عباس نے جا کے حضرت معاویہ کو بتایا ہی نہ ہو کہ حضور آپ کو بلا رہے ہیں، وہ خود ہی کھانا کھاتے ہوئے دیکھ کے واپس آ گیا. تو میں اس سے کہنا اللہ سے بندے وہ تہاڈا منڈا نہیں سی ہے، حضرت عباس دا منڈا سی تے حضور دا کزن سی، فقیہ صحابی. بخاری مسلم میں آیا کہ سب سے قریب بٹھایا کرتے تھے حضرت عمر ان کو. باقی صحابہ کہتے تھے ہمارے بھی بچے ہیں، ان کا تواڈے بچے تھے، پھر اے بچے بڑا فرق ہے. حضور کی وفات کے وقت صرف 13 سال عمر تھی، لیکن بڑے بڑے صحابہ ان کے سامنے طفل مکتب تھے. ظاہر ہے دعا تھی کہ اللہ ابن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما. صحیح بخاری میں نبی علیہ السلام کی قرآن کے علم کے بارے میں ان کے لیے دعا ہے. تو اس نے کہہ دیا ابن عباس نے، تو اس کا تو مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نعوذ باللہ بغیر تحقیق کے ہی ابن عباس کی بات پہ اعتبار کر کے تو حضرت معاویہ کے بارے میں یہ بات کر دی. یہ تو بات رسول اللہ کے تک چلی جائے گی. تو انہوں نے ایک بندے کو بچانے کے پیچھے یہ کرنا شروع کر دیا. ہمیں کوئی شوق نہیں یقین کریں یہ باتیں کرنے کا، لیکن چونکہ ہماری پوری ڈاکٹرن ختم ہو جاتی ہے اس حوالے سے کہ ہم تو قرآن و سنت کو حجت مانتے ہیں. اب یہ تو نہیں قرآن و سنت میں ہم نے وہی حجت ماننا ہے جو کسی ایک فرقے کو سپورٹ کر رہا ہے. سب کچھ ٹوٹیلٹی میں دین کو لے کے چلنا. صلو علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد و اصحاب محمد اجمعین الی یوم الدین، آمین.